अब आते हैं जी बिदत होती क्या है, बिदत किसको कहते हैं? एक तो चीज़ है ना जो हमने हर चीज़ को, एक दोनों तरफ से गलत चीज़ें हैं ना, एक हमारी तरफ से भी गलत है, उस तरफ से भी गलत है। तो आज मैं इंसाफ के साथ कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके सामने अर्ज करूंगा कि ये बिदत होती क्या है। लुग़वी तौर पर अरबी ग्रामर और अरबी लुगत के एतबार से बिदअत कहते हैं हर नई चीज़ को, नया अकीदा, नया ग्रोह, नई कोई चीज़ जो आपके सामने आती है उसको बिदअत कहा जाता है अरबी ग्रामर के एतबार से। तो जो रखिएगा, अरबी ग्रामर के एतबार से, अरबी लुगत के एतबार से, इस माने के एतबार से, अरबी लुगत के एतबार से ये पंखे, ये ट्यूब, ये कालीन, ये माइक, आप, मैं, सारी बिदत है। इसी वजह से वो हमें कह रहे होते हैं ना ये पंखे लगाए, ये बिदत नहीं है। हाँ जी ये बिदत ही है, लेकिन इस बिदत को रसूलुल्लाह बिदत नहीं मानते। और ग्रामर के तौर पर, लुग़वी तौर पर इसका माना यही है बिदत यानी कि नई चीज़। अगर इस तरह किया जाए ना तो आसमान और ज़मीन ये भी बिदत है, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया बदीउस समावाति वल अर्द, कि अल्लाह ने इस आसमान और ज़मीन को बगैर किसी नमूने के, बगैर किसी सैंपल के, बगैर किसी मटेरियल के अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस ज़मीन व आसमान को पैदा किया। कि पहले इस तरह की ज़मीन मौजूद नहीं थी, आसमान मौजूद नहीं था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको नए तरीके से, नए अंदाज, नए मटेरियल से अल्लाह ने इसको पैदा किया। तो वहाँ पर अल्लाह ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया ना बदीउस समावात, कि नई तरीके से, नए मटेरियल से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। अब इस्तिलाह शरीयत में कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस चीज़ को बिदत कहते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक कौन सी चीज़ बिदत है और कौन सी चीज़ बिदत नहीं है। हमारे मोहतरम इखलास साहब वो हर जुमे बिदत की बड़ी ही अच्छी तारीफ़ आपके सामने करते हैं। शायद आप उसके ऊपर गौर नहीं करते, लेकिन बिदत की जो वो तारीफ़ करते हैं ना बड़ी ही उम्दा और बड़ी ही ज़बरदस्त होती है। कि दीन के अंदर, ये याद रखिएगा, दीन के अंदर, मैं दोबारा करता हूँ, दीन के अंदर निकाला जाने वाला हर वो नया अमल, हर वो नया अकीदा, हर वो नया नज़रिया जो बग़ैर किसी साबिक़ा मिसाल के अपनाया जाए और कुरान और सुन्नत में उसकी ऊपर कोई दलील ना हो तो वो बिदत होती है। ये बिदत है कि हर वो दीन के अंदर निकाला जाने वाला नया अमल, अकीदा और नज़रिया जो बग़ैर किसी साबिक़ा मिसाल से, साबिक़ा मिसाल यानी कि कुरान और सुन्नत में उसकी कोई मिसाल मौजूद ना हो, मैं इसको मज़ीद इंशाअल्लाह आसान करूँगा, और किताब और सुन्नत में उसके ऊपर कोई दलील ना हो, कुरानी कोई आयत या हदीस मौजूद ना हो, तो वो बिदत है, उसको कहा जाता है बिदत। और इसकी दलील क्या है कि बिदत की यही तारीफ़ है, इसके ऊपर सही बुखारी, सही मुस्लिम, जामे तिरमिज़ी, सुनन अबी दाऊद, मुस्नद अहमद, सुनन दारमी और कई किताबों के अंदर ये रिवायत मौजूद है। मन अहदस फ़ी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फ़हुव रद्द। बिदत की ये तारीफ़ है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने हमारे अमर के अंदर, हमारे दीन के अंदर कोई नई चीज़ शामिल की, मन अहदस फ़ी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु, हमारा हुक्म, रसूलुल्लाह की हदीस, रसूलुल्लाह का फरमान उसके मुताबिक नहीं था, फ़हुव रद्दुन, वो मरदूद है और ये बिदत होती है। अब आप ये ज़रा थोड़ी सी इल्मी बात मैं करूँगा, लेकिन मैं ये अर्ज़ कर दूँ, मैं जो समझाने लगा हूँ मेरे समझाने का मतलब वही रहना है जो मैं आपको समझाऊँगा। ऐसा ना हो कि बात मेरी हो और मतलब आप अपना निकाल के बैठो, ऐसा नहीं करना। मेरी बात है तो मैं ही मतलब समझाने लगा हूँ और वही मतलब आपने समझना। चलिए मैं एक मिसाल भी शुरू में अर्ज कर देता हूँ और आसानी हो जाएगी, ताकि ये बिदत का मसला खुलकर हमारे सामने आ जाए, हम किसी चीज़ को वैसे ही बिदत ना कह दें। एक है दीन के अंदर किसी चीज़ को दाखिल करना कि दीन बनाकर, दूसरा है दीन अपनी असली हालत पर रहे और उस दीन के लिए कुछ अच्छी कोशिश कर देना। जैसा कि आपके हाथ में दानों वाली तस्बीह हो गई, काउंटिंग तस्बीह हो गई, आप सारे के सारे लोग इसको बिदत कहते हैं। और ये भी मैं अर्ज कर दूँ, जो चीज़ बिदत ना हुई आपने उसको धक्के से बिदत के अंदर शामिल कर दिया, आपसे उस चीज़ की तौफीक छिन जानी है और छिन गई है, छिन गई है मुँह समेत। आप बताएं कि नमाज के बाद रसूलुल्लाह के ये अज़कार में ये चीज़ शामिल थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
یہ نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہا کرتے تھے۔ مجھ سمیت بتائیں جی کون پڑھتا ہے؟ تو بدعت کے اوپر جو چیز بدعت نہیں تھی آپ نے اس کو اتنا تشددانہ رویہ اختیار کیا کہ آپ سے وہ چیز کی توفیق ہی چھین گئی۔ تو یہ اس طرف بھی نہیں جانا، جو چیز بدعت ہے اس کو بدعت کہنا ہے، جو چیز بدعت نہیں ہے اس کے اوپر تشدد اختیار نہیں کرنا۔ اب تسبیح کوئی دیکھ لے کہ یہ دانوں والی تسبیح یا کاؤنٹنگ تسبیح، اگر تو اس کو کوئی دین سمجھتا ہے پھر تو یہ بدعت ہوگی کہ دین کہاں سے نکلا ہے۔ اگر دین کے اندر آسانی کے لیے کہ یار مجھ سے پڑھا نہیں جاتا، مشکل ہے، تو میں اس کو کاؤنٹنگ کے لیے، گننے کے لیے میں یہ صرف کر رہا ہوں، تو پھر وہ دین نہیں سمجھ رہا، تو یہ کیسے بدعت ہوگی؟ اسی طرح میں نے ایک چھوٹی سی مثال دی، جمیع احوال، ساری کی ساری چیزیں آپ اس چیز کے اوپر فٹ کر لیں۔ رسول اللہ نے فرمایا من احدث فی امرنا، جس نے ہمارے دین کے اندر کوئی نئی چیز شامل کی اور اس کے مطابق ہمارا حکم نہیں تھا، وہ چیز بدعت ہوگی۔ اسی طرح تھوڑی سی میں ایک اور بھی حدیث بھی آپ کے سامنے عرض کر دوں۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے مسجد کے اندر، صحیح مسلم کی حدیث ہے 2351 اس کا نمبر ہے۔ آپ نے اسلام مسجد کے اندر تشریف فرمایا، دیکھا کہ کچھ لوگ آئے جن کے کپڑے پھٹے ہوئے اور پاؤں کے اندر جوتے نہیں ہیں، بڑی غربت والی حالت ہے۔ لمبی حدیث ہے، میں مختصر کر دوں تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ تعاون کی ترغیب دلائی کہ ان کے ساتھ تعاون کیا جائے، تو کوئی ابھی تک نہیں اٹھا تھا۔ آپ نے اسلام نے دوبارہ ترغیب دلائی تو ایک صحابی گھر کے اندر گئے اور ایک بورا بھر کر، تھیلا بھر کر اپنے سامان کا، خیرات راشن وغیرہ کا، وہ اٹھا کر، حدیث میں آتا ہے اس سے اٹھایا نہیں جا رہا تھا، وہ بڑی مشکل سے اٹھا کر مسجد کے سین میں رکھا۔ اس بندے کو، اس صحابی کو دیکھ کر باقی سارے صحابہ اپنے اپنے گھروں کے اندر گئے اور جا کر جس کے پاس جو سامان تھا وہ لے کر مسجد کے اندر آ گئے۔ تو اس وقت رسول اللہ نے اس کے آخر میں، حدیث کے یہ آخر میں یہ ارشاد فرمایا کہ جس نے دین کے اندر کوئی اچھا طریقہ ایجاد کیا، دین کے اندر، دین نہیں بدلا، دین کو نہیں بدلا، دین کے اندر کوئی اضافہ نہیں کیا، دین کے اندر کوئی کمی نہیں کی، دین میں کوئی کسی چیز کا اچھا طریقہ ایجاد کیا۔ یہ آپ تک آواز پہنچانا مائک کے ذریعے، یہ ایک اچھا طریقہ ہے۔ ویڈیو کے ذریعے لوگوں تک، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پیغام پہنچانا، یہ ایک اچھا طریقہ ہے۔ امام بخاری ائمہ محدثین نے حدیثوں کو کتابی شکل کے اندر جمع کیا، یہ ایک اچھا طریقہ ہے۔ حدیثیں نہیں بدلی اور باقی دین اپنی جگہ کے اوپر رہا ہے، صرف یہ کہ اچھا طریقہ اختیار کیا گیا ہے، مائک کے ذریعے صرف آواز پہنچائی گئی ہے آپ تک، کوئی اس سے دین کو نہیں چینج کیا، نہ ہی اس کو کوئی سنت سمجھا ہے، نہ ہم نے کبھی کہا ہے کہ یہ مائک لگانا سنت ہے اور جو مائک نہیں لگاتا وہ ابلیس ہے، کبھی نہیں کسی نے کہا۔ ہاں اگر آپ نے اسی مائک کو دین بنا دیا کہ مائک کے اندر خطبہ دینا یہ سنت ہو جائے گا، سنت ہے، اور جو مائک کے اندر خطبہ نہیں دیتا وہ جہاں میں سبھی تو مائک کے اندر خطبے دے رہے ہیں ابلیس کے علاوہ، تو پھر یہ بدعت ہو جائے گی، کیونکہ آپ نے اس کو دین کے اندر شامل کر دیا۔ تو وہ حدیث میں سنا رہا تھا صحیح مسلم کی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دین کے اندر کوئی اچھا طریقہ ایجاد کیا، کیونکہ وہ صحابی آئے تھے پورا کا پورا بورا لے کر، ان کو دیکھ کر پھر باقی صحابہ بھی اٹھے اور اپنے اپنے گھروں کے اندر گئے اور سامان لے کر لا کر رسول اللہ کے قدموں کے اندر ڈھیر کر دیا۔ تو جس نے دین کے اندر کوئی اچھا طریقہ ایجاد کیا تو اس طریقہ ایجاد کرنے والے کو اور جو بھی بعد کے اندر اس کے اوپر عمل کرے گا ان تمام کو اجر ملتا رہے گا۔ اور جس نے دین کے اندر کوئی برا طریقہ ایجاد کیا، کوئی بدعات جاری کی، کوئی طریقے کو ہی پھیر دیا، تو وہ طریقے کو غلط بنانے والا اور جتنے بھی لوگ اس طریقے کے اوپر عمل کرتے رہیں گے وہ سارے کے سارے گناہوں کو وبال اس کے اوپر رہے گا۔ جیسا کہ ہمارے اس معاشرے کے اندر مساجد کے اندر ڈانس کروانا، میلاد النبی کے اوپر عورتوں کا ڈانس کروانا یہ برا طریقہ تھا، جس نے یہ ایجاد کیا اور جتنے لوگ قیامت تک اس برے طریقے کے اوپر عمل کرتے رہیں گے، جس نے یہ ایجاد کیا اس کو بھی اس کا وبال ہوگا اور جو کر نہیں اس کے اوپر بھی وبال ہوگا۔ یعنی کہ مساجد کے اندر قوالیاں کروانا، اب جو بندہ جس نے یہ ایجاد کیا یہ طریقہ اور جتنے اس طریقے کے اوپر لوگ عمل کرتے رہیں گے ان سب کا وبال اس کے اوپر ہوگا۔ اور یہ تیجا، یہ ساتہ، یہ 40واں اور یہ فلاں کل شریف اور پتہ نہیں کیا کیا یہ رسمیں نکالی ہوئی ہیں، جس نے یہ دین کے اندر یہ طریقے ایجاد کیے ان تمام کا وبال جس نے ابتدا کی تھی اس کے اوپر بھی جائے گا اور جو عمل کرنے والے ان کے اوپر بھی جائے گا۔ یہ ہے بدعت۔ تو جس چیز کو آپ دین نہیں سمجھ رہے، یہ توجہ سے سمجھ لیجیے گا، جس چیز کو آپ ہم سے لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ کیا آپ نے یہ اشتہار لگایا ہوا ہے،
क्या ये इश्तिहार लगाना जायज़ है? ये बिदत नहीं भाई। इश्तिहार लगाने को कौन सुन्नत समझता है, कौन दीन समझता है? बिदत वो होगी मन अहदस फी अमरिना, ये मैं चीज़ आपको समझाना चाहता हूँ। मन अहदस फी अमरिना, जिसने हमारे दीन के अंदर कोई चीज़ नहीं दाखिल की है, वो बिदत होगी। जिस चीज़ को आप दीन नहीं समझते, दीन समझकर नहीं कर रहे, हमसे पूछते खत्म बुखारी के जलसे करवाना ये बिदत नहीं है? खत्म बुखारी का जलसा कौन कहता है कि खत्म बुखारी का जलसा इस तरह करवाना ये दीन है? हाँ, खुतबा देना जब लोग जमा हो उस वक़्त लोगों की वाज़ो नसीहत का काम बात करना, ये तो रसूलुल्लाह से साबित है। खुतबा जुमा के अंदर आप अलैहिस्सलाम बात किया करते थे। उसी तरह जब लोग जमा होते थे, ये खुतबा निकाह, जहाँ पर भी रसूलुल्लाह की ये सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर अहादीस है, जहाँ पर भी लोग कुछ जमा होते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर वाज़ो नसीहत का काम किया करते थे। चाहे तो वो खुतबा ईद का होता तो आप वहाँ पर भी वाज़ो नसीहत किया करते थे। खुतबा निकाह के मौके के ऊपर भी लोग जमा होते तो आप वहाँ पर भी खुतबा दिया करते थे। इसी तरह जनाजे के मौके के ऊपर भी लोग सारे जमा होते आप वहाँ पर भी खुतबा दिया करते थे। ग़ज़वा ओहद का खुतबा आप अलैहिस्सलाम का मशहूर है। और गदीर खुम का खुतबा जो खुम नामी गाँव के अंदर आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था, जिसमें फरमाया था मैं तुम्हारे अंदर दो चीज़ें छोड़कर जा रहा हूँ, कुरान और अपने अहले बैत, वो खुतबा मशहूर है। लेकिन इस सही बुखारी के ख़त्म का ये जो जलसा करवाया जाता है, इसको कोई भी मेरे भाइयों दीन नहीं समझता। हाँ, अगर ये दीन समझा जाएगा और ये कहा जाएगा सवाए इबलीस के जहाँ में सारे तो सही बुखारी के जलसे करवा रहे हैं, फिर ये बिदत हो जाएगी, क्योंकि आप उसने दीन के अंदर शामिल कर दीजिए। जब दीन के अंदर शामिल किए आपको दलील देनी पड़ेगी कि ये दीन कैसे है, कौन सी कुरान की आयत है, कौन सी हदीस है। अगर आपके पास दलील नहीं होगी तो वो चीज़ आपके लिए करना जायज़ नहीं होगी। तो उम्मीद है इंशाअल्लाह अज़ीज़ मुझे कि ये बात आपके दिमाग के अंदर आ गई होगी कि बिदअत इतना बुरा अमल है। अच्छा, एक और हदीस मेरे ज़हन में आ गई कि अमूमन वो भी बिदअत ही के मुताल्लिक़ है। अमूमन लोग ना बिदअत की ना ये तकसीमें करनी शुरू कर देते हैं। ये अच्छी बिदअत है, ये बुरी बिदअत है, ये बिदअत महमूद है, ये बिदअत मज़मूम है, और इतने मुश्किल लफ्ज़ बनाए हुए हैं। जब आम बंदा सुनता है ना, वो समझता है यार बड़े अलामा फाम है, अलामा लोग हैं, कितनी माशाल्लाह इनको तकसीमें आती हैं। लेकिन हकीकत ये है, सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर ये चीज़ मौजूद है, कुल्लु बिदअतिन दलाला। हर खुतबे के अंदर हम आपके सामने पढ़ के सुनाते हैं, कुल्लु बिदअतिन दलाला, हर बिदअत वो गुमराही है। चाहे उसको लोग अच्छा कह रहे हों, महमूद कह रहे हों और अच्छा समझ रहे हों, कुल्लु बिदअतिन दलाला, हर बिदअत जो दीन के अंदर कोई नई चीज़ दाखिल की गई हो और उसके ऊपर कुरान और सुन्नत की कोई दलील ना हो, वो बिदअत है, और हर बिदअत वो गुमराही होती है।